अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, बलूचिस्तान में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या दोहरे कत्ल का हुआ, जिसमें बानो और एहसान नामी शख्स को कत्ल कर दिया गया, मौत के घाट उतार दिया गया। अच्छा, जब ये वाक़या रूनुमा हुआ, इसके बाद बहुत सी कहानियाँ उभरने लगीं, लेकिन इस केस में अब एक ऐसी हकीकत सामने आई है जो कि एक बहुत ऑथेंटिक ज़राए की जानिब से है, सीनियर सहाफ़ी की जानिब से है, और फिर जो बलूचिस्तान के वहाँ के मकामी रिपोर्टर्स हैं वो भी ये बात कह रहे हैं कि किस तरीके से बानो की जान ली गई और बानो ने अपनी जान देकर कई कीमती जानें जो थीं उनको बचाया, और ये सब कुछ एहसान ने साजिश के तहत बानो के साथ किया और उसको इस जाल में फंसाया गया, उसको ट्रैप किया गया। बानो को एहसान ने एक मंसूबा बंदी के तहत इलाके से बाहर ले जाकर ना सिर्फ उसकी इज्जत के साथ खेला, बल्कि ऐसी उसकी वीडियोस भी बनाई जिन्हें बाद में बानो और उसके ख़ानदान को ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल किया गया। ये क्या मामला है, इसकी क्या हकीकत है कि सहाफ़ी की जानिब से ये इंकशाफ किया गया है, और कुछ रिपोर्टर्स से भी कुछ ख़बरें एक्सक्लूसिव मंजर आम पर आ रही हैं जो कि आज के इस वीलॉग में आपके गोश गुजार करना चाहूँगी, उन पर बात करना चाहूँगी। लेकिन अब तक जो कुछ हकीकत सामने आई है या कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट सामने आई है, उसमें ये बताया जा रहा है कि बानो ने अपनी जो जान है वो देकर अपने भाई, अपने शौहर, अपने बच्चों, यहाँ तक के कबीले में खाना जंगी से सबको बचा लिया। मगर सवाल ये है कि बानो के साथ हुआ क्या और एहसान के पीछे कौन खड़ा था। बलूचिस्तान के इस दोहरे कत्ल केस की जो अब एक सादा कत्ल नहीं रहा, बल्कि एक कबायली सियासत, इज्जत, धोखा और जुल्म की एक अलमनाक कहानी बन चुका है। ताज़ा तरीन तफसीलात के मुताबिक पहले एक अदालती पेशरफ्त हुई, उसके बारे में आपको आगाह कर दूँ। फिर ये कौन सहाफ़ी हैं, क्या इंकशाफात उनकी जानिब से मंजर आम पर आए हैं, ये सब आपके सामने रखूंगी। सबसे पहले तो ताज़ा तरीन तफसीलात के मुताबिक मरकज़ी मुलज़िम सरदार शेरबाज सदकज़ई को गुज़श्ता रोज़ कोयटा की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में पेश किया गया, जहां अदालत ने पुलिस की दरख्वास्त पर इसे मज़ीद 10 दिन के रिमांड पर सीरियस क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया। इससे भी हैरान कुन बात यह है कि जब इसे अदालत में लाया गया तो ना इसके हाथों में हथकड़ियाँ थीं, ना चेहरे पर परेशानी थी। प्रोटोकॉल में इसकी पेशी होती है, बहुत इसने ठीक ठाक किस्म का लिबास पहना होता है, बॉडी लैंग्वेज ऐसे होती है जैसे कोई मुअज़्ज़ज़ मेहमान आया हो, और ये कोई दोहरा कत्ल का फ़ैसला देने वाला या उसका जो मुलज़िम है वो नहीं है। अदालती कार्रवाई ख़त्म होने के बाद सहाफ़ियों ने जब इससे बात करने की कोशिश की तो इसने अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर कहा कि मीडिया वाले झूठ बोल रहे हैं और कहानी को तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया जा रहा है। लेकिन इसके साथ उस वक्त कुछ सिक्योरिटी का अमला मौजूद था, पुलिस एहलकार मौजूद थे, वो इसे फ़ौरन मीडिया से दूर ले गए और इसे मज़ीद बात नहीं करने दी गई। अब आते हैं उन सहाफ़ी की जानिब जिनकी जानिब से एक धमाका खेज़ इंकशाफ, हैरत अंगेज़ इंकशाफ इस केस के हवाले से मंजर आम पर आया। वैसे तो मुतादिद कहानियाँ इस वक्त सर्कुलेट कर रही हैं, लेकिन क्योंकि ये एक मंझे हुए सहाफ़ी हैं, ऑथेंटिक सोर्स हैं, नामी गरामी नाम है, तो मैं इनकी खबर को भी वेटेज देती हूँ। मारूफ सीनियर सहाफ़ी हैं हामिद मीर। इन्होंने इस केस में एक बड़ा इंकशाफ करते हुए कहा है कि एहसान जो शख्स था ये बानो को ब्लैकमेल कर रहा था। बानो ने जान देना कबूल कर लिया ताकि सरदार के मुमकिना कहर, ख़ानदान की इज्जत और खून खराबे से बचा जा सके। असल मुजरिम वही एहसान है जिसे बानो के वालिद ने अपने कबीले में पनाह दी। ये कहा जा रहा है कि जो एहसान शख्स था, बानो के वालिद ने इस पर एहसान किया, इसका कोई ख़ानदान नहीं था, उसको अपने ख़ानदान में, अपने कबीले में लाए और वहाँ पनाह दी, और इसको मतलब आप कह लें कि इसको आगे बढ़ने का मौका दिया, और इसी एहसान ने उनकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। ये इंकशाफ केस की नौयत को बिल्कुल बदल कर रख देता है। वाक़े की मुकम्मल तफसील और अगर हम पस मंज़र की बात करें, ये कहानी सिर्फ़ एक लड़की के कत्ल की नहीं, ये एक वालिद के भरोसे की, एक शौहर की गैरत, एक भाई के कम फहमी और एक सरदार की बेरहम आप कह लें हुक्म की कहानी है। बानो का वालिद ख़ुद भी एक सरदार है। बानो का जो ख़ानदान है वो बड़ा बावकार, बाइज़्ज़त, पढ़ा लिखा, बलोच रिवायात का मान रखने वाला एक ख़ानदान है, पैसे वाला ख़ानदान है।
احسان اس قبیلے میں ایک مہمان کی حیثیت سے آیا تھا، جس کو بانو کا والد اس لیے لایا تھا کہ احسان کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، کوئی اس کا رشتہ دار، کوئی بہن بھائی، والد کوئی بھی نہیں تھے، تو یہ اپنے قبیلے میں لے کر آیا کہ یہ یہاں رہے، پلے بڑے، اپنا مستقبل بنائے۔ بانو کے والد نے احسان پر احسان کیا اور اسے رہائش دی، روزگار دیا اور اپنے قبیلے میں، علاقے میں بسایا، مگر احسان نے بدلے میں بانو کے ساتھ تعلق قائم کیا اور ایک دن چالاکی سے بانو کو علاقے سے دور لے گیا اپنی بیوی کے تھرو۔ یعنی احسان جو کہ آلریڈی شروع سے آ رہا ہے، شادی شدہ ہے، اس نے اپنی بیوی کے تھرو سازش رچائی، اپنی بیوی کے تھرو اس نے بانو کو جو تھا وہ علاقے سے دور لے گیا، 25 دن تک اپنے پاس رکھا۔ ان دنوں میں بانو پر نہ صرف اس نے تشدد کیا بلکہ اس کی کچھ ویڈیوز بھی بنائی تاکہ بعد میں اسے بلیک میل کیا جا سکے۔ جب بانو واپس آئی تو اس کے شوہر نور احمد اور والد جو کہ خود سردار ہے اس کے سامنے اس کو لے کر گئے، جہاں بانو نے سب کچھ جو تھا وہ سچ سچ بیان کیا۔ بانو کی فیملی نے اس کو قبول کر لیا۔ 6 ماہ تک یہ معاملات ٹھنڈا رہا، لیکن احسان دوبارہ اس علاقے میں واپس آیا اور بانو کے بچوں کو، بانو کی فیملی کو تانے دینا اس نے شروع کر دیے، اور جو ویڈیوز تھیں جو اس نے بانو کی سازش کے تحت بنائی تھیں ان کو ٹک ٹاک پر پوسٹ کرنا شروع کر دیا۔ ان کے لیے تضحیک آمیز تنقید والی ویڈیوز بناتا تھا، جس پہ یہ ٹارگٹ کرتا تھا بانو کو، اس کے شوہر کو، اس کے بھائیوں کو، اس کے والد کو، اور بانو کے شوہر کو براہ راست یہ ویڈیوز بھی بھیجی جاتی تھی اور اس کی غیرت کو للکارا جاتا تھا۔ یہ سب کچھ انٹینشنلی سوچا سمجھا، آپ کہہ لیں پلاننگ کے تحت کیا جا رہا تھا۔ احسان کے اس رویے سے بانو کے خاندان کی عزت جو تھی وہ خطرے میں پڑ گئی تھی۔ تب بانو نے خود یہ فیصلہ کیا کہ اگر میری وجہ سے خون خرابہ ہوگا تو بہتر ہے میں خود قربانی دے دوں۔ جب سردار کو یہ خبر ملی کہ احسان واپس آیا ہے تو اس نے احسان کو گرفتار کروایا اور ابتدائی طور پر یہ کہا کہ احسان کو سزا دی جائے۔ پہلے تو علاقہ بدر کیا گیا، وہ باز نہ آیا، پھر اس کو کہا اس کو مار دیں۔ تو جو احسان سے وابستہ لوگ تھے انہوں نے آ کر مطلب بانو کے قبیلے کے لوگوں کو اور مطلب ان کے جو سردار یا بھائی وغیرہ تھے یا جو سردار اس وقت فیصلہ کرا تھا اس کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ اگر یہ فیصلہ اس کے ساتھ ہو رہا ہے، احسان کے ساتھ، تو پھر بانو بھی اس میں برابر کی شریک ہے، بانو کو مارا جائے۔ حالانکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ بانو کا والد، بانو کا شوہر، بانو کا بڑا بیٹا اور بانو کا ایک بھائی اس کو قتل کرنے کے خلاف تھے، لیکن سردار نے پھر دونوں کو قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ بانو کی ایک قریبی عزیزہ ہے جو بہن کی مانند تھی، اس نے اسے اطلاع دی کہ گاڑیاں تمہیں لینے آ رہی ہیں اور تمہیں پہاڑوں میں لے جا کر آج مار دیا جائے گا۔ بانو نے قرآن مجید ہاتھ میں لیا، تیار ہو کر بیٹھ گئی اور جب بندوق بردار لوگ آئے تو خوشی خوشی ان کے ساتھ چل دی۔ اس کے چہرے پر خوف نہیں بلکہ سکون تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ میری موت شاید میری عزت کا کفارہ بن جائے اور میرے باپ، شوہر، بچوں کی جان جو ہے وہ بھی بچ جائے۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں ٹھیک ہے اسے وقتی طور پر ایک تعلق یا آپ کہہ لیں کنیکشن اس نے، بانو کی غلطی تھی کہ احسان سے قائم کیا، لیکن احسان نے اس کو سازش کے تحت علاقے سے دور لے جایا، 25 دن اپنے پاس رکھا، ویڈیوز بنائی، بعد میں وہ بلیک میل کرتا رہا اور پھر معاملات اس نہج تک پہنچ گئے کہ ان دونوں کو قتل کرنے کا سردار کی جانب سے فیصلہ دیا گیا۔ تو یہ احسان کی سازش تھی۔ اب آگے کیا ہوگا؟ فی الحال عدالت نے سردار شہباز کا مزید ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ مزید گرفتاریاں، موبائل ڈیٹا اور ویڈیوز کی فرانسک رپورٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ بانو نے کیا کیا، سوال یہ ہے کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے ایک مظلوم کو مجبور کیا کہ وہ اپنی زندگی کو خود جو ہے وہ ختم سمجھ لے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بانو نے یہ جو جان دی ہے اس سے اس کے اپنے بھائیوں کی جان، شوہر، بیٹے اور والد کی جان بخشی ہوئی ہے، ورنہ اس قبیلے میں خانہ جنگی جو تھی وہ شروع ہو جانی تھی، تو دونوں کو ہی قتل کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے، بانو کی مغفرت فرمائے۔ یہ ایک کیس ایک ڈیولپنگ کیس ہے اور اس میں ہر روز ہر گزرتے دن کے ساتھ کہانیاں منظر عام پر آ رہی ہیں۔ اس کیس کو ہم بھی فالو کر رہے ہیں، مزید جو ڈیولپمنٹس آئیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ خدا حافظ۔